जी मोहम्मद दिलशाद साहब, मेरा सवाल ये है कि मुसलमान का सही मतलब क्या है और मुसलमानों के हालात ख़राब क्यों हैं और कैसे ठीक होंगे। आसान तरीके से समझाएं। बहुत अच्छा सवाल किया है कि मुसलमान का सही मतलब क्या है और मुसलमानों के हालात क्यों ख़राब हैं। जगह जगह मुसलमानों की मॉब लिंचिंग हो रही है, मुसलमान पीटे जा रहे हैं, मारे जा रहे हैं। इसकी क्या वजह है और कैसे हालात ठीक होंगे? अच्छा सवाल है। देखिए, सबसे पहले हम ये समझ लें कि इस कायनात का एक मालिक है जो मौत से पवित्र है, उससे बड़ा कोई नहीं है, वो सबसे बड़ा है। हर चीज़ उसकी पैदा की हुई है, वो सबका पैदा करने वाला है। उसने ये दुनिया बनाई है ख़ास तौर पे इंसानों के लिए इम्तिहान लेने के लिए, टेस्ट लेने के लिए। अब सबके अंदर अपनी रचना उसने बराबर दी है। रचना क्या है हमारे अंदर ईश्वर की रची हुई? अच्छाई में सुकून, बुराई से बेचैनी घबराहट। अच्छाई पर चलने का आदेश दिया है उसने और बुराई से बचने का आदेश दिया है। ये रचना सबके अंदर है। अकड़ने का मादा, झुकने का मादा, नरमी का मादा, गर्मी का मादा, शर्म का मादा, हया का मादा, अच्छाई पर चलने में सुकून, बुराई पर चलने में बेचैनी घबराहट। ये सब उसके इशारे हैं जो उसने हमें सिखाए हैं। अल्लाह वो है जिसने हर चीज़ को पैदा करके उसे जीवन जीने का तरीका सिखाया है। तो ये ज़िंदगी क्या है? इम्तिहान। दुनिया बनाने वाले ने ये दुनिया इंसानों का टेस्ट लेने के लिए बनाई है। खूब समझ लें, कान खोल कर बात को ध्यान से सुना करें ताकि सही बात समझ में आ सके। अब मैं पूछता हूँ कि दुनिया में किसी भी इंसान को आजमाने के, टेस्ट लेने के कितने तरीके हैं? हम अगर किसी इंसान का टेस्ट लें कि ये अच्छा है या बुरा है, सच्चा है या ईमानदार है, तो उसका कैसे टेस्ट लें? नबी पैगंबर के अलावा हम दुनिया में किसी और इंसान को अगर टेस्ट लें, उसका आजमाएं, तो बेशुमार तरीके हैं, कोई गिनती नहीं है। लेकिन याद रखें, हर तरीके में इंसान टेस्ट देने वाला चिटिंगबाजी, धोखाधड़ी कर सकता है, क्योंकि यहाँ अच्छाई की राहें भी अल्लाह ने खोल रखी हैं और बुराई की राहें भी इंसान के लिए खोल रखी हैं। चाहे तो छुप कर या मन ही मन में या जिस तरह से भी बुराई कर या अच्छाई कर, दोनों रास्ते खोल रखे हैं। मौत तक छूट दे दिए इंसान को। तो दुनिया के अंदर हम किसी भी तरह से आजमाएं, मगर जिसका हम टेस्ट लेना चाह रहे हैं उसके पास बुराई के बेशुमार तरीके हैं। तो हम ठीक से यहाँ दुनिया में किसी इंसान का टेस्ट नहीं ले सकते। याद रखें, इस कायनात के बनाने वाले ने सबसे बेहतरीन जो सिस्टम बनाया है टेस्ट लेने का, वो ये दुनिया बनाई है। वो ये दुनिया बनाई है कि दुनिया उसने बना दी और फिर जितने भी इंसान दुनिया में भेजने थे ये सब पहले पैदा कर दिए और सबसे फिर वादा कराया, सबको इकट्ठा करके आलम अरवा में सबसे कहा, अलस्तु बि रब्बिकुम, कहो क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? कालू बला। हम सब ने कहा, जब से दुनिया बनी है और क़यामत तक जब तक ख़त्म होगी, सारे इंसान वहाँ पे मौजूद थे, हम तुम सब थे वहाँ पर। हम सब ने कहा बेशक अल्लाह से कि बेशक आप ही हमारे रब हैं, आप ही हमारे पैदा करने वाले हैं, आप ही पालनहार हैं। अल्लाह ने वादा कराया कि अब हम तुम्हारा इस जुमले का इम्तिहान लेंगे और तुम्हारा टेस्ट लेंगे और तुम्हें ऐसे जहान में भेजेंगे जहाँ हम तुम्हें दिखाई नहीं देंगे और वहाँ पर हम तुम्हारा टेस्ट लेंगे, जीवन का समय देंगे। हमारी रचना तुम्हारे अंदर होगी, जीवन जीने का तरीका सिखाएंगे। ठीक है। अब दुनिया में आने के बाद इंसान को वो बात भुला दी गई, लेकिन एक वादा हालांकि भुलाई भी नहीं है। अगर देखा जाए तो इंसान की रूह, हर इंसान की आत्मा इस बात को जानती है कि हम अपने मालिक से वादा करके आए हैं कि हम दुनिया में जाकर तुझे राज़ी करेंगे, तेरे हुक्म पर चलेंगे। वो बात अलग है कि इंसान इस आवाज़ को दबा दे और भुला दे, हैं, जबकि सबकी रूह जानती है, आत्मा जानती है इस चीज़ को। तो सबसे बेहतरीन सिस्टम जो बनाया है इम्तिहान लेने का, टेस्ट लेने का इंसानों के लिए, वो अल्लाह ने बनाया है। इस कायनात को बना दिया है, इंसानों को पैदा कर रहा है, दुनिया में भेज रहा है और खुद छुपा हुआ है इंसानों की निगाह से। और वो हमारे दिल की हालत, दिल की धड़कन, दिल दिमाग की हालत को भी जानता है और हमें देख रहा है। अपनी रचना उसने बना दी है हमारे अंदर। अब दोनों रास्ते खोल दिए हैं, अच्छाई पर चल या बुराई पर चल। जीवन का हमें समय दे दिया है।
اور پھر سب سے بڑی عجیب بات کیا ہے کہ پھر انسان کو جیون کا سمے پورا کرا کر کے جو ہمیں دکھ رہا ہے انسان، اس کو مٹی میں ملوا دیتا ہے۔ یہ سب سے پختہ طریقہ ہے ٹیسٹ لینے کا۔ بات سمجھنے کی بات ہے۔ مٹی میں ملا دیتا ہے ہمارے شریر کو۔ دنیا کے سارے انسان چاہے وہ جلائیں چاہے مٹی میں دفنا دیں، بہرحال مٹی میں ملاتے ہیں سب۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ مٹی کی چیز مٹی میں جاتی ہے، یہ شریر مٹی سے بنا ہے تو یہ مٹی میں مل جاتا ہے۔ انسان کی آتما آسمان پہ سے آئی ہے تو وہ چلی جاتی ہے آسمان پر۔ تو اسی طرح سے ہم سمجھیں کہ اب اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے انسان کو زندہ کرنا، اس کے شریر کو دوبارہ مٹی سے بنانا، کوئی مشکل نہیں ہے اس کے لیے، بہت آسان کام ہے۔ لیکن انسان کے لیے کیا ہے؟ جو انسان ظلم کرے گا، اللہ کی رچنا کے خلاف چلے گا، وہ سچائی سے اندھا ہو جائے گا۔ بات سمجھیں؟ جو قدرتی چیزوں میں چھیڑ چھاڑ کرے گا، جو قدرتی چیزوں میں چھیڑ چھاڑ کرے گا، وہ اس کا نقصان ہی اٹھائے گا۔ یاد رکھیں، جو انسان اللہ کی بنائی ہوئی چیز میں چھیڑ چھاڑ کرے گا، وہ اس میں نقصان ہی اٹھائے گا۔ ایسے ہی ہمارے اندر اللہ کی بنائی ہوئی رچنا ہے، ہمیں اللہ کا آدیش ملا ہے کہ تم اچھائی پر چلو اور برائی سے بچو۔ اچھائی پر چلنے پر ہمارے اندر سکون پیدا کر دیتا ہے، اور برائی پر چلنے پر ہمارے اندر بے چینی پیدا کر دیتا ہے۔ تو اس کا آدیش ہے اچھائی پر چلو اور برائی سے بچو۔ اب ہم اگر اس کو الٹا کریں گے تو اس میں ہمارا ہی نقصان ہوگا، اللہ کا نقصان نہیں ہے۔ اللہ نفع نقصان سے پوتر ہے۔ اگر ہم اچھائی پر نہ چل کر برائی پر چلیں گے تو ہم خود بے چین رہیں گے، برائی اپنے کرنے والے کو بے چین کر دیتی ہے، یاد رکھیں۔ اور اس کا انجام موت کے بعد کیا بنے گا؟ اللہ اسے دنیا ہی میں اس کا مزہ چکھا دیتا ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ دنیا ہی میں اس کا مزہ چکھا دیتا ہے۔ برائی پہ چلنے والے کو بے چینی کا مزہ یہی مل جاتا ہے۔ موت کے بعد تو پھر آگے جب آئے گا تو بڑا بھینکر آئے گا، پہلے ہی آگاہی ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا اعلان ہے، اگر تو میرے حکم کے خلاف چلے گا، یعنی میری بنائی ہوئی رچنا جو تیرے اندر ہے اس کے خلاف چلے گا، اچھائی پر نہ چل کر برائی پر چلے گا، تو یاد رکھ میں تیری دنیا، موت کے بعد تو بڑا بھینکر سزا ملے گی، میں تیری دنیا ہی کی زندگی نرک کے جیسی بنا دوں گا، بے چینی بھر دوں گا تیرے اندر۔ اور یہ بات حقیقت ہے کہ جو انسان جرم کرنے والے ہیں، پاپ کرنے والے ہیں، گناہ کرنے والے ہیں، آپ ان کی زندگی دیکھیے، ان کے اندر کی کیفیت دیکھیے، ان کا جیون دشوار ہوتا ہے۔ تو اب یہ دنیا جو ہے اللہ تعالیٰ نے، اب دیکھو انسانوں کو پیدا کر کے بھیج رہا ہے، ٹھیک ہے؟ دنیا میں انسان آ رہے ہیں، سب کو اس نے چھوٹ دی ہے، سب کی عقل کو چھوٹ دی ہے، جو چاہے وہ کر۔ اس لیے ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا میں ہر انسان اپنی اپنی منمانی کر رہے ہیں، کوئی کسی راستے پہ چل رہا ہے، کوئی کسی راستے پہ، ایسا لگتا ہے کہ کوئی نے روکنے ٹوکنے والا ہے ہی نہیں، اور سب کچی عقل کے لوگ ہیں، یہ بھی سمجھ لیں ہم۔ کوئی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں بالکل پیٹنٹ سچا ہوں اور میں جو ہے بالکل جو کام کرتا ہوں صحیح کرتا ہوں، میری عقل پختہ ہے، میری عقل پختہ ہے، میں کوئی کام غلط کر ہی نہیں سکتا ہوں۔ سب کچی کھوپڑی کے لوگ ہیں، سب جب کوئی کام کرتے ہیں تو دوسرے سے رائے مشورہ لیتے ہیں۔ تو اس سے صاف ظاہر ہے کہ ان کا بنانے والا ایک مالک ہے جو برائی سے پوتر ہے، اچھائی اس کو پسند ہے، جو بہترین انصاف کرے گا ان سب انسانوں کا۔ قرآن میں کہا گیا مالک یوم الدین، اللہ تعالیٰ حساب کرنے کے دن کا مالک ہے، بدلے دیے جانے کے دن کا مالک ہے، جس نے جیسے کرم کیے اس کو ویسے ہی بدلہ دے گا۔ اب اس نے کتنا بہترین طریقہ بنایا ہے دنیا کا انسان کا ٹیسٹ لینے کے لیے، کہ جیون کا سمے دے دیا انسان کو، دونوں راستے سامنے دکھا دیے، کھول دیے، چاہے چھپ کے برائی کر یا کھل کے کر، چاہے چھپ کے اچھائی کر یا کھل کے کر، جیون کا سمے دے دیا ہے۔ اچھا، اب پھر مٹی ملا دیتا ہے، سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو اس سے کیا ہوگا؟ جو اپنے بنانے والے کی کھوج کرے گا اس دنیا کے میلے میں، اس دنیا کے میلے میں، یہ دنیا بھٹکانے والی ہے بنانے والے سے، کہ یار میں کون ہوں، کہاں سے آیا ہوں، مجھے کس نے پیدا کیا ہے، کیوں پیدا کیا ہے، مجھ سے چاہتا کیا ہے، جو غور کرے گا اور پھر اللہ تعالیٰ کی کھوج کرے گا، جیون کا مقصد جاننے کی محنت کرے گا، کوشش کرے گا،
تو संसार के सच्चे मालिक का आदेश दुनिया में मौजूद है, कुरान मजीद। जो शुद्ध भावना लेकर उस मालिक से मांगेगा, हैं, सब कुछ छोड़ छाड़ के जब इंसान दुनिया में आता है तो उसकी अकल दुनिया में जब चलती है तो यहाँ हर चीज़ को धोखा देखता है इंसान, धोखा देखता है, हर चीज़ में धोखा। तो फिर वो क्या समझेगा कि भाई मैं इन लोगों से नहीं पूछूं, यहाँ तो सब फ्रॉडबाजी है, सही बात मुझे नहीं पता चलेगी। तो फिर अपने मन से ताल्लुक़ बनाएगा अल्लाह से, सब कुछ छोड़ छाड़ के। यहाँ सब धोखा देने वाले हैं भाई। या अल्लाह, तूने मुझे पैदा किया है, तू है ज़रूर पैदा करने वाला, तूने मुझे पैदा किया है और तू कायनात को चला रहा है, तूने मुझे पैदा किया है और तू ही मुझे राह दिखाव। सब कुछ छोड़ छाड़ के मैंने अपनी मर्जी छोड़ दी, मैं अपनी अकल को नहीं चला रहा, मैं अपनी अकल से तुझे पा ही नहीं सकता। सब कुछ छोड़ छाड़ कर अल्लाह के सामने समर्पित कर देना कि तू मुझे राह दिखा, मैं तेरी मर्जी जानना चाहता हूँ। तूने मुझे बिना मकसद के पैदा नहीं किया। समझ में आ रही है बात? हाँ, तो मैं अपनी मर्जी छोड़ रहा हूँ, मैं समझ नहीं सकता क्योंकि मेरी अकल दुनिया में धोखा खा रही है। सब धोखा ही धोखा है, जिससे बात करता हूँ वही धोखा, सही बात मुझे मिलती ही नहीं है किसी से। तू मुझे बता तेरी मर्जी क्या है, मैं तेरी मर्जी पर चलना चाहता हूँ। तब अल्लाह ताला उसे बिल्कुल सच्ची राह दिखाएगा अपनी, जब बंदा डरेगा अल्लाह से और डर के उसकी खोज करेगा। यही बात अल्लाह ने कुरान में कही है, अगर तुम हमसे डरोगे तो हम तुम्हारे अंदर एक कसौटी प्रदान कर देंगे। कसौटी क्या? तुम्हें सच और झूठ को जानने की समझ देंगे। फिर तुम दुनिया में पहचान सकोगे कि अल्लाह का रास्ता कौन सा है और शैतान का रास्ता कौन सा है। तो जब अल्लाह उसे राह दिखाएगा और फिर उसे जगाएगा, देखिए ना दुनिया कितनी बड़ी धोखा है। अरे ज़िंदगी ख़त्म तो दुनिया ख़त्म। ज़िंदगी का खेल किस चीज़ पे है? एक सांस के ऊपर। एक सेकंड में एक सांस ख़त्म, ज़िंदगी ख़त्म। ज़िंदगी ख़त्म तो दुनिया ख़त्म। ईमानदारी से बताओ, हम जो ये ज़िंदगी जी रहे हैं, इसके ख़त्म होने का अगले कल का भरोसा है? अगले पल का भी नहीं है। लेकिन फिर भी दुनिया में इंसान ऐसा रह रहा है जैसे हमेशा रहना है। इसका दिमाग, इसकी खोपड़ी, इसका जहन, इसकी अकल अंधेरे में डूबी हुई है, अंधेरे में। और ऐसा अंधेरा जिससे निकलना इंसान के लिए बहुत नामुमकिन है। निकलना बहुत इस ज़िंदगी के सच्चाई के होश में आना बहुत नामुमकिन है। मगर जो अल्लाह के पीछे पड़ जाए और अल्लाह से रो रो के मांगे मनी मन में और अल्लाह के लिए कोशिश और मेहनत करे, बेशक इस नामुमकिन को अल्लाह ताला एक पल में मुमकिन कर देगा। वो परवरदिगार है, कायनात का मालिक है, कायनात का खालिक है। दुनिया उसने बनाई ही इसलिए है कि जो मुझे पुकारेगा और मेरी तरफ बढ़ेगा, जो मुझे पाना चाहेगा, मैं उसकी सुनूंगा और उसे अपनी तरफ बढ़ाऊंगा, उससे सच्चा रास्ता दिखाऊंगा, हैं, दुनिया के धोखे से बचाऊंगा। तो याद रखें, अल्लाह ताला उसको रोशनी में ले आता है। फिर ये जीवन तो बहुत बेकार है, कभी भी ख़त्म हो सकता है। अल्लाह की तरफ ध्यान लगाता है, दुनिया का धोखा उस पर खुल जाता है, सच्चाई की होश में आ जाता है इंसान। ठीक है, अब फिर वो डरता है अल्लाह से। जब सच्चाई का होश उसे आता है, जब अंदरी दिमाग के होश में सच्चाई उसको अल्लाह ताला समझा देता है। कुरान में आयत नहीं है, अगर इन लोगों के अंदर सच्चाई को जानने की तलब होती, मतलब अल्लाह को पाने की तलब होती, अल्लाह को राज़ी करने की प्यास होती, तो हम इनको ज़रूर सुनवा देते। सुनने से मतलब ये नहीं कि मैं आपको सुना रहा हूँ आप सुन रहे हैं, नहीं, ये मतलब नहीं। दिमाग के अंदरी होश में जो दुनिया का धोखा जमा हुआ है, जीवन का अगले पल का भरोसा नहीं, मगर दुनिया में जी रहा है ऐसे जैसे हमेशा रहेगा, ये धोखा दिल दिमाग के अंदर रच बस चुका है। इस जो होश है ये अंदर का, इस होश में अल्लाह सुनवाता है सच्चाई को, फिर उसे होश में लाता है। सुनने को जो कितने सुनने हैं रोज, मगर होश में नहीं आते। जिसे तलब है अल्लाह की, अल्लाह उसी को दिमाग के अंदर ही होश में सही बात को पहुंचाता है और उसको जगाता है। फिर समझ में आ रही है बात ना? हाँ, तो अल्लाह ताला ने दुनिया बनाई इम्तिहान के लिए, वो बंदों को छांट रहा है।
جو اس سے ڈر جائے اس کو ہوش میں لے آتا ہے، پھر وہ دنیا میں برائی سے بچتا ہے، اور پھر وہ مرنے سے پہلے پہلے جاگ جاتا ہے کہ میرا امتحان ایسا نہیں کہ ویسے ہی۔ قرآن کی آیت ہے کہ ہم دنیا میں بھی سچی اور پکی بات سے ایمان والوں کو مطمئن کرتے ہیں، سنتشٹ بات ان کے دل میں اتار دیتے ہیں، یعنی کہ سچی اور پکی بات، ایسا نہیں کہ ہوائی بات۔ دنیا میں زیادہ تر لوگ گمراہ ہیں، کیوں؟ اللہ دکھائی نہیں دے رہا، موت کے بعد کی زندگی دکھائی نہیں دے رہی، مگر جس کو اللہ تعالیٰ سچی راہ دکھاتا ہے اس کے دل دماغ کے اندر سچی بات کو ٹھوک دیتا ہے، اس کے دل دماغ میں جم جاتی ہے، ٹھک جاتی ہے بات، حقیقت اس کے سامنے آ جاتی ہے، یہ دنیا دھوکہ ہے، کچھ نہیں ہے یہاں پر، اللہ ہے، اس کے دماغ میں یہ بات اللہ تعالیٰ اتار دیتا ہے۔ حالانکہ اللہ کو دیکھتا نہیں ہے وہ، لیکن محسوس کرتا ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو ہم دنیا میں بھی ایمان والوں کو سچی اور پکی بات ان کے دل میں ٹھوک دیں گے، اتار دیں گے، اور آخرت میں بھی جو ہے اتار دیں گے۔ تو اسی طریقے سے ہم سمجھیں بات کو کہ جو انسان سمجھ گیا اور ڈر گیا وہ تو برائی سے بچے گا، وہ جاگ جائے گا پہلے ہی کہ موت کے بعد اصل جیون ہے، وہاں ہمارا حساب کتاب ہونے والا ہے، وہ برائی سے بچے گا، اچھائی پہ چلے گا۔ وہ جان جائے گا کہ مرنے کے بعد مٹی میں نہیں ملتے، بلکہ دوسری دنیا میں پہنچ جاتے ہیں۔ اللہ کے لیے مار کے زندہ کرنا کوئی مشکل نہیں۔ اب جو لوگ دنیا میں اللہ کی رچنا کے خلاف چلتے ہیں، اللہ کی پیاس تھی ان کے اندر، سب کے اندر اللہ کی پیاس ہوتی ہے، ہر روح کے اندر ہوتی ہے، مگر اس کو دبا دیتا ہے انسان۔ دنیا کے 4 دن کے مزے کے چکر میں اچھائی کو چھوڑ کر برائی پر چلتا ہے، اللہ کی پراکرتک کی قدرت جو ہے اس کے خلاف چلتا ہے، تو اس کا خود کا نقصان ہوتا ہے، خود اپنے آپ کو برائی پہ چل کے بے چین کرتا ہے اور اپنے جیون کے سمے کو برباد کر دیتا ہے، تو وہ سچائی سے اندھا ہو جاتا ہے۔ پھر وہ کھل کے جو ہے اس کا گمان کیا ہوتا ہے؟ اب وہ سچائی سے اندھا ہوتا ہے، موت کے بعد کچھ نہیں ہے، مٹی میں مل جانا ہے، یہی زندگی ہے، لوٹ کھسوٹ کرو، بدماشی کرو، مکاری کرو، لوٹ مار کر کے پیسہ بناؤ، سب سے بڑے طاقتور بن جاؤ، سب تمہارے سامنے جھکیں، سب تمہاری عزت کریں، تمہارے پاس سب کچھ ہو، کچھ بھی کرو، مکاری کرو، کچھ بھی کرو، موت کے بعد تو کچھ ہے نہیں، جیسے اس کا کوئی مالک نہ ہو، جیسے اسے کسی نے پیدا نہ کیا ہو، اپنی منمانی کا جیون جیتا ہے، اللہ نے چھوٹ دے رکھی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اللہ کے نزدیک دنیا کی ویلو مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے، یاد رکھیں، اصل زندگی موت کے بعد ہے۔ تو اسی طریقے سے ہم سمجھیں کہ جو انسان گنہگار ہے وہ کھل کے جرم کرے گا، اللہ نے سوچنے سمجھنے کے لیے پوری طاقت دی ہے، اور وہ پھر برا انسان بن کے مرے گا، تو وہ جہنمی بن کے مرا، جو اللہ کو بھلا کے مرا، جرم جاستی کر کے مرا۔ جو جاگ گیا اللہ اسے جنت میں داخل کرے گا۔ تو اس طریقے سے دنیا امتحان کی جگہ ہے۔ اب ہم سمجھ لیں بات کو، اب اللہ کا پیغمبر آتا ہے ہر زمانے میں، جب سے دنیا بنی ہے، قرآن میں کہا گیا ہے وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ، ہم نے ہر قوم میں سمجھانے والا بھیجا، انسانوں کو سمجھانے کے لیے انسان ہی بھیجا، اور انسانی آنا چاہیے قاعدے میں۔ اب پیغمبر آتے رہے، اور جو انسانوں کے اندر ایشور کی رچنا ہے، اللہ کی بنائی ہوئی رچنا ہے، اسی رچنا کے آدھار پر وہ پیغام لے کے آتے رہے۔ کیوں؟ تاکہ میرے بندے پہچان لیں سچائی کو، کنفیوز نہ رہیں۔ بھائی کنفیوز کب رہیں گے؟ اب رچنا تو ہماری ہے اچھائی میں سکون، اچھائی اچھی لگتی ہے انسان کو، اور حکم آ جائے کہ بھئی تم برائی پہ چلو، تو ہر انسان کہہ دے گا نہیں یار یہ ہمارے بنانے والے کی بات ہو ہی نہیں سکتی ہے۔ تو کیوں؟ کہ اس نے ہمیں بنایا ہے، اس نے رچنا بنائی ہے، اس نے ہمارے اندر اچھائی میں سکون رکھا ہے، اور تو کہہ رہا ہے ہمیں برائی پہ چلنے کے لیے، تو یہ ہرگز ہمارے بنانے والے کا حکم ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر جو اپنی رچنا رچی ہے، فطرت جو بنائی ہے، اسی رچنا کے آدھار پر پیغمبر کو بھیجا ہے اپنا پیغام لے کر، اور آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ان کی جیونی آپ پڑھیے، جو قرآن میں سنسار کے سچے مالک نے فرمایا، کہا، وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا کیا، اور دنیا کے سارے انسانوں کو بتایا کہ دیکھو یہ دھرم اسلام ایشوری رچنا پر آدھارت ہے، اس پر چلو، میرے قدموں کے پیچھے چلو، نقش قدم پر چلو، تو تم کامیاب ہو جاؤ۔ اچھا، قرآن مجید کب اترا؟ جو پہلے پیغمبر آ چکے تھے، نبی آ چکے تھے،
ان کو کتابیں ملی دنیا کے اندر، صحیفے ملے تھے، کتابیں ملی تھی۔ اچھا، جب ان کتابوں میں بگاڑ پیدا ہو چکا، لوگوں نے ملاوٹ کر دی، سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اللہ تعالیٰ کسی کو ایک دم سے نہیں پکڑتا، یہ امتحان کا جہان بنایا ہے اللہ تعالیٰ نے، ہر انسان کی پریکشا لے رہا ہے وہ، پھر جیسے کرم کیے ہیں موت کے بعد پکڑے گا، پھر اس کو ویسے ہی بدلہ دے گا بھرپور۔ تو لوگوں نے آسمانی کتابوں میں ملاوٹ کر دی، پھر لاسٹ میں قرآن مجید آیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا، اور قرآن کی ذمہ داری بھی اللہ نے لی کہ اس میں کوئی ملاوٹ نہ کر سکے گا، اس کی حفاظت ہم کریں گے، اس کی رکشا ہم کریں گے۔ تو چنانچہ آج ہم قرآن دیکھیں بالکل سرکشت ہے۔ اب جب قرآن کا پیغام پوری دنیا میں پھیلا، کعبہ کہاں ہے؟ دنیا کے بیچوں بیچ سینٹر میں، وہاں سے جو ہے پوری دنیا میں پھیلا، تو جو لوگ اچھے تھے جب وہ سمجھے اپنے بنانے والے کے پیغام کو، میسیج کو، یہاں بھی ہندوستان میں اگر ہم دیکھیں تو ہندوستان کے اندر بھی جو دھرم تھا اس میں بگاڑ پیدا ہو چکا تھا، دھارمک کتابیں جو آسمانی کتاب تھی ان میں ملاوٹ کر دی لوگوں نے، تو جو لوگ سنتشٹ نہیں تھے، جب یہ پیغام آیا تو ان لوگوں نے دیکھا کہ یہ ایشوری رچنا کے آدھار پر صحیح پیغام ہے اور ہمیں پوری طرح سے پورن روپ سے برائی سے بچاتا ہے، اچھائی پر چلاتا ہے، تو لوگوں نے اسلام دھرم کو اپنایا کہ یہ زندگی بیکار ہے، کبھی بھی ختم ہو سکتی ہے، اپنے بنانے والے مالک کو راضی کرو، اس لیے اس کے حکم کو مانو، اس پر چلو۔ اچھا، اب اسلام میں لوگ داخل کیوں ہوئے پوری دنیا میں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ اعلان کرتا ہے کہ میرے آدیش یہ ہیں، بنایا اسی نے ہمیں، اسی نے پیدا کیا، دھرتی بھی اس کی، آسمان بھی اس کا، کھلا بھی رہا ہے، پلا بھی رہا ہے، سب کچھ اسی کا ہے، اور پھر دنیا میں بھیجنے کے بعد خود چھپا ہوا ہے ہم سے، اور ہمیں دیکھ رہا ہے اور ہمارا امتحان لے رہا ہے، اپنا حکم بھیجتا ہے، اپنا حکم بھیجتا ہے کہ یہ میرا دائرہ ہے۔ اسلام کو نام دے دیا ہے پوری دنیا میں اچھائی کا، اپنی اچھائی کا، اور اس کے علاوہ جو بھی کچھ ہے اس کو نام دے دیا ہے برائی کا۔ اب اللہ تعالیٰ بلاتا ہے کہ آجا اسلام کے اسکول میں داخلہ لے لے، جو اچھائی کا اسکول ہے، میرا آدیش پہ آجا۔ اسلام کا مطلب کیا ہے؟ انسان اپنا سب کچھ اللہ کے سامنے سمرپت کر دے، سونپ دے، اور اپنی مرضی چھوڑ کر پورن روپ سے اللہ کی مرضی پہ آ جائے، اپنے مالک کی مرضی پہ آ جائے، تاکہ اسے راضی کر کے مرے، اس کی رچنا کے آدھار پر اسے راضی کر کے مرے اور مرنے کے بعد مکتی پائے۔ تو یہ ہے، ایسا نہیں ہے کہ کوئی انسان جو ہے سوچے کہ بھئی میں اسلام پہ پالن کروں گا لیکن اسلام کو قبول نہیں کروں گا۔ اسلام کو قبول کرنے کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کے حکم پہ آ جانا، اچھائی کے دائرے میں آ جانا۔ اچھائی کے دائرے میں آؤ گے، کلمہ پڑھو گے اور پھر عمل کرو گے تو تمہیں ایمان مل جائے گا، اللہ تم سے راضی ہو جائے گا۔ یہ نہیں کہ تم نے کلمہ پڑھا نہیں ہے کہ ٹھاک صاحب ٹھیک ہے ہم جو ہے اسلام کی کچھ باتوں پہ عمل کر لیں گے، ایسا نہیں ہوتا کچھ بھی۔ اللہ پوچھے گا بدبخت، تجھے میں نے پیدا کیا تھا، تجھ پہ میں نے احسان کیا، میرے آدیش سے اچھائی پہ چلنے کے، تیرے فائدے کے لیے، تو کیوں نہیں آیا اپنی ہر دھرمی میں؟ تو جا نرک کی آگ میں، پھر دنیا میں کیا دن جیے تم، جاؤ تباہ ہو جاؤ ہمیشہ کے لیے جہنم کی آگ میں۔ تو اسی طریقے سے ہم سمجھیں تو پوری دنیا میں، اب بات سمجھیں میں تمہیں کہاں لے جانا چاہ رہا ہوں، اتنی بڑی بات میں نے کیوں کری ہے۔ پوری دنیا میں جو لوگ اچھے تھے، جو ڈر گئے اللہ سے، انہوں نے اسلام کو قبول کر لیا، اپنے مالک کے حکم پہ آ گئے، اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا، ٹھیک ہے۔ اب ہم دیکھیں کہ اب یہ جو عام طور پہ مسلمان ہیں پوری دنیا میں، یہ ان کی نسل ہیں، سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اب دھیرے دھیرے نسل میں چینجنگ آتی گئی، دھیرے دھیرے نسل میں چینجنگ آتی گئی۔ جو لوگ ایمان لائے تھے وہ تھے ایمان والے، صحیح تھوڑے تھے مگر دنیا میں ان کا غلبہ تھا، کیونکہ اللہ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ سچے لوگوں کے ساتھ ہے، اچھے لوگوں کے ساتھ ہے، چاہے وہ تھوڑے کیوں نہ ہو۔ تو اب ہم سمجھیں کہ جب ان کی جو ہے اولاد پھر پیدا ہوئی، اولاد کے اندر ایمان کی رمق کم ہوئی، پھر اور اولاد پیدا ہوئی، اس کے اندر اور کم ہوئی، پھر اور پیدا ہوئی، اس کے اندر اور کم ہوئی، کل ملا کے یہ ہے کہ دنیا پرست بن گئے، اللہ کی باتیں صرف کہنے سننے کے لیے رہ گئیں۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ جیسے کیا مردہ ہوتا ہے کوئی، آنکھیں ہیں مگر دیکھ نہیں سکتا، کان ہیں مگر سن نہیں سکتا، زبان ہے مگر بول نہیں سکتا، ٹھیک ہے۔ اسی پرکار سے آج ہم مسلمان
चलते फिरते मुर्दे हैं। हमारी आँख है मगर हम सच्चाई क्यों नहीं देखते कि हमारे सामने कितने लोग मर रहे हैं। इस जीवन की हकीकत पर गौर करें। कान है, देखते हैं कि लोग कितने मर रहे हैं और रोने की आवाज़ आ रही है, हमें होश नहीं आता। जबान है मगर सच नहीं बोलते हैं। अल्लाह ने फरमाया अगर तुम ईमान वाले हो तो तुम ही गालिब रहोगे धरती पर, तुम्हारे ऊपर कोई हावी नहीं होगा। ईमानदारी से बताओ, अगर हम वाकई में सच्चे ईमानदार होते, ईमान वाले होते, तो आज ये जानवर इंसानी शक्ल में जो जानवर हैं, गाय का पेशाब पीने वाले, गोबर खाने वाले, गोबर से नहाने वाले, क्या हमारे ऊपर ये मुसल्लत होते? क्या ये हम पे हावी होते? तो हम झूठे हैं, कुरान सच्चा है। अब सबसे बड़ी बात क्या है, अल्लाह ने हर अकल को फ्री विल दिया है। हर इंसान की खोपड़ी को, अकल को फ्री विल दिया है, जो चाहे कर। अब हर इंसान, ज़्यादातर, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, ज़्यादातर इंसान अपनी अकल की तेज़ी दिखाता है। अल्लाह ताला की सही बात सुनने और समझने को तैयार नहीं है। मैं कितना घूमता हूँ लोगों में, उनको दीन हक, जो इस्लाम में दीन हक है, जो ईश्वरी रचना पर आधारित है, सबका मालिक एक है, उसका सच्चा कानून भी सबके लिए एक ही है पूरी दुनिया में, उसको पहचानना है। बाकी सब शैतान के धोखे हैं धर्म के नाम पर। जो दीन हक है, ईश्वरी रचना पर आधारित है, उसकी अगर बात करो समझाने के लिए, तो लोग सुनने और समझने को तैयार नहीं हैं। इसीलिए हम देख रहे हैं कि लोग दुनिया में फिरकों में और धर्मों के अंदर बटे हुए हैं। शैतान को सबसे बेहतरीन मौका मिलेगा ये भटकाने का, क्योंकि जब इंसान अपनी अकल की तेज़ी दिखाएगा, अपने आप को अल्लाह के सामने समर्पित नहीं करेगा, उससे डरेगा नहीं हैं, और अल्लाह की बात को सही से समझेगा नहीं, सुनेगा नहीं, जीवन मौत की तरफ जा रहा है, रोज़ मरते हुए देख रहा है, डर नहीं रहा अल्लाह से बिल्कुल। अल्लाह ताला मुझे भी कभी भी मार सकता है, मेरे जीवन का मकसद क्या है। जब इंसान गौर नहीं करेगा, अल्लाह की बात नहीं सुनेगा, तो अल्लाह ताला उसको सच्चा रास्ता नहीं दिखाएगा। फिर क्या होगा, शैतान उसको लपक लेगा, गुमराह कर देगा, भटका देगा। फिर इंसान जीवन के मकसद से भटक के मरता है। और जो इंसान जीवन के सही मकसद से भटक के मरा, वो नरक की आग में जाएगा, मौत के बाद असल जीवन में नाकाम हो जाएगा। तो याद रखें, जब इस संसार का सच्चा मालिक अल्लाह ताला एक है, तो उसका कानून भी इस्लाम में एक ही है। उसे बहुत कम लोग समझते हैं। जो डरेगा अल्लाह ताला से, वो सही बात को सुनेगा, समझेगा, सच्चाई की तहकीक करेगा, अल्लाह की खोज करेगा, तो वो समझ जाएगा, उसको हिदायत मिल जाएगी हैं। अल्लाह अपना सच्चा रास्ता, दीन हक, उसी इंसान को दिखाता है जो अपनी मर्ज़ी छोड़कर अल्लाह की मर्ज़ी जानना चाहता है हैं। क्योंकि जब इंसान दुनिया में आता है, इंसान की उम्र ही कितनी है, 50-60 साल। ये दुनिया बहुत पहले से बनी चली आ रही है। अरे इस कायनात का बनाने वाला, चलाने वाला मालिक है, उसको इस कायनात की असल हकीकत पता है। तुम अपनी अकल की तेज़ी मत दिखाओ, तुम डर के उसका हुक्म, उसका कानून जानने की कोशिश करो। अरे कल परसों को मर जाओगे तुम, अल्लाह की खोज करो, सही बात की तहकीक करो, सच्चाई की तहकीक करो। तो जब इंसान दुनिया में आता है और अकल चलाता है, तो इस दुनिया को धोखा पाता है। यहाँ हर चीज़ धोखा है। जो अल्लाह की खोज करने वाला है, तब वो अल्लाह से मांगता है कि या अल्लाह, जो तेरी तरफ से तेरा सच्चा रास्ता है, मुझे उसको दिखा दे और उस पर चला दे। यहाँ तो सब धोखा ही धोखा है, मैं समझ नहीं पा रहा सच्चाई क्या है। तो आज हम देख लें, इस्लाम धर्म में कितने फ़िरके बने हुए हैं भाई। क्यों बने हुए हैं? क्योंकि ये अपनी अपनी अकल की तेज़ी दिखाते हैं। उसी हिसाब से शैतान ने इनको अलग अलग रास्तों पे गुमराह कर रखा है। क्योंकि दीन हक अल्लाह से डरने को तैयार नहीं, दीन हक समझने को तैयार नहीं, अपनी मनमानी कर रहे हैं, अपनी मर्जी का दीन बना रखा है लोगों ने अलग अलग। अगर ये दीन हक पे होते तो फिर ये फ़िरकों में बटे हुए क्यों होते? ज़रा सोचो, दीन हक तो एक है ना, अल्लाह का हुक्म तो एक है ना, तो फिर ये लोग बटे हुए क्यों होते? लिहाजा बटना ये सबूत है कि ये सही रास्ते पर नहीं है। और दुनिया के जितने भी धर्म हैं, धर्मों में लोग बटे हुए हैं, बटने का मतलब ही ये है कि ये सही रास्ते पर नहीं है। क्योंकि संसार का मालिक जब एक है, तो उसका सच्चा रास्ता भी एक ही है। और याद रखना, अल्लाह किसी पे जुल्म नहीं करता। अगर कोई इंसान गुमराह है तो वो अपने कर्मों से गुमराह है, अपनी मर्जी से गुमराह है। हाँ, मरने के बाद जब जाएगा, जब जीवन की बाजी हमेशा के लिए हारेगा और परेशान होगा, बेचैन होगा,
اللہ فرمائے گا کیا تو نے میری دل سے کھوج کی دنیا میں؟ دل سے تو نے مجھے پانا چاہا؟ دل سے تو نے سچائی کی تحقیق کی؟ تو انسان کو پتہ ہوگا کہ واقعی میں نے دل سے تحقیق نہیں کری، واقعی میں نے دل سے تحقیق نہیں کری، میں نے کوشش نہیں کری اللہ کے لیے، دنیا بٹورنے میں لگا رہا۔ انسان کو پتہ ہوگا۔ ہاں اگر تو دل سے کوشش کرتا، سچائی کی تحقیق کرتا، مجھے پانے کی کوشش کرتا، تو میں تجھے ضرور سچا راستہ دکھاتا، ضرور تجھے اپنی ہدایت دیتا، مگر تو میری ناقدری کرتا رہا، میرے دین کو، میرے گیان کو تو نے سچائی کی نیتی اپنا کر غمگین ہو کر تحقیق کرنے کی کوشش نہ کی، سچائی کا پتہ لگانے کی کوشش نہ کی، جیون کا مقصد جاننے کی کوشش نہ کری۔ میں نے تجھے بنایا، اپنے لیے بنایا، تو نے مجھے پہچاننے کی کوشش نہ کری۔ جن لوگوں نے دنیا میں میرے لیے کوشش کری ان کو میں نے راہ دکھا دی، ہدایت دے دی۔ ہاں وہ دنیا سے ایمان لے کر آئے، مجھے راضی کر کے آئے، آج ہمیشہ کے انعام کے وہ حقدار بن گئے، جنت کے حقدار۔ ہاں تمہیں میں نے جیون دیا، پھر یہ دنیا جیون جینے کا، پوری دنیا سادھن بنائی میں نے، دھرتی کا بچھونا بچھایا، آسمان کی چھت بنائی، اس دھرتی پر پیڑ باغات سب جی لگنے کے لیے بنائے ہیں، چرندے پرندے تمہارے جی لگنے کے لیے بنائے۔ تو تمہیں میں نے جیون دیا، تمہیں اتنا جیون، اتنی زندگی میں نے تمہیں دی تھی، اگر تم چاہتے تو میری کھوج کر کے مجھے راضی کر کے مر سکتے تھے، اور آج ہمیشہ کی تباہی کی نرک کی آگ سے بچ سکتے تھے، اور میرا جنت کا، سورگ کا ہمیشہ کا انعام، ہمیشہ کامیابی کا جیون پا سکتے تھے۔ ہاں تو وہ دنیا کھیل تماشا تھی، وہ دنیا کیا تھی؟ کھیل تماشا، دھوکے کا گھر، مچھر کا پر، مکڑی کا جالا، کھیل تماشا۔ جو لوگ اس دنیا کی حقیقت کو پہچان کر اور مجھے راضی کر کے آئے، آج وہ ہمیشہ کی زندگی کے حقدار بن گئے، جس میں کبھی موت نہ آئے گی، ہمیشہ کی جوانی جس میں بڑھاپا نہ آئے گا، ہمیشہ کے سکھ جس کو دکھ نہ کھائیں گے۔ تو بھائی یہاں پر جو ہے پوری دنیا کے انسانوں کو اللہ تعالیٰ امتحان لے رہا ہے، کھرے اور کھوٹے کو چھانٹ رہا ہے، سچے اور جھوٹے کو چھانٹ رہا ہے، اپنی قدر کرنے والے اور ناقدری کرنے والوں کو چھانٹ رہا ہے۔ پھر اس دنیا کا انت آئے گا، اس کو ختم کرے گا، سب کو زندہ کرے گا دوبارہ سے، سب کا فیصلہ کرے گا۔ جنہوں نے اللہ کی قدر کری اور راضی کیا اس کو، ان کو جنت کا ہمیشہ کا انعام دے گا، ہمیشہ کا جیون دے گا۔ جنہوں نے ناقدری کری ان کو جہنم میں داخل کرے گا۔ ہاں تو آج سچائی کی راہ پہ چلنے والے کنفیوز ہوتے ہیں، وہ بھی بیچارے بے چین ہوتے ہیں، مگر چلتے اچھائی پر ہیں، اللہ کو راضی کرتے ہیں۔ موت پر یہ بات اس پر کھل جائے گی کہ میں اللہ کی دی ہوئی توفیق سے اللہ کی قدر کرنے والا ثابت ہوا، اللہ کو راضی کر کے مرا، اور میں آج ہمیشہ کے لیے جیون کی بازی جیت گیا اور میں کامیاب ہو گیا۔ اور ناقدری کرنے والے جو دنیا میں سنتے نہیں تھے، اللہ کی بات سننے کو تیار نہیں تھے، وہ اللہ کے ناقدرے تھے، وہ اللہ کی ناقدری کرنے والے تھے، انہوں نے اللہ کی قدر نہ کی۔ ناقدری کرنے والا بھی جان لے گا موت پر کہ میں اپنے بنانے والے کی قدر کر کے نہیں آیا دنیا سے، اسے ناراض کر کے آیا، میں آج جیون کی بازی ہمیشہ کے لیے ہار گیا ہوں۔ تو بھی میرے بھائیوں، آج جو مسلمان ہمیں دکھائی دے رہے ہیں یہ ان ایمان والوں کی نسل ہیں، نسل۔ ان کا آج کیا حال ہے کہ مسلمانوں میں پیدا ہو گئے بھائی، ہمارے بڑے بوڑھے بھی نماز پڑھتے ہیں، ہم بھی پڑھتے ہیں، اللہ کی سچائی کی تحقیق نہیں کرتے، کھوج نہیں کرتے، سچ کیا ہے، دین حق کیا ہے، ہیں؟ دین حق ایک ہی ہے، انیک تو نہیں ہے، تو اس کی تحقیق نہیں کرتے، اسی لیے اللہ کی ہدایت نہیں ملتی۔ اور اس امت کو، ان مسلمانوں کو بہت بڑی بھاری ذمہ داری دی گئی ہے اللہ کی طرف سے کہ تم اس سچائی کا پیغام دنیا میں پھیلاؤ، دین حق کا پیغام۔ اب دنیا میں جب پھیلائیں گے جب خود سچائی کو سمجھ جائیں گے، سچائی کو لوگ سمجھ ہی نہیں پا رہے، جو کچھ سمجھنا چاہتے بھی نہیں ہیں۔ تو زیادہ تر مسلمانوں کی بھیڑ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھئی ہم لوگ دنیا پرست بن چکے ہیں، دنیا ہی پہ دھیان ہے، اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے، جیون کی اصل حقیقت پر کوئی غور نہیں، ہمارا دھرم کیا کہتا ہے ہمیں کوئی پتہ نہیں، ہم پر کیا ذمہ داری ڈالی گئی ہیں، اللہ نے کیا ذمہ داری ڈالی ہے ہمارے اوپر، ہمیں کوئی ہوش نہیں ہے، ہمارے نبی ہم پر کیا ذمہ داری دے کے گئے ہیں، ہمیں اس کا کوئی ہوش نہیں ہے۔ اب اللہ تعالیٰ کے ذمے ہیں کہ ہر زمانے میں اللہ تعالیٰ سچائی کو دکھائے لوگوں کو۔ اللہ نے عام طور پہ سچائی آج بھی دکھائی،
ہم دیکھ رہے ہیں ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے ذریعے سے ہر دھرم کے حوالے سے سچائی کیا ہے۔ اب اس قوم نے، زیادہ تر قوم نے نہیں مانا، ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ان کے مخالف بن گئے ہیں اور دین حق کو قبول نہیں کیا، اللہ کی طرف جوڑنے والے ہیں، وہ اللہ کی طرف جوڑنا نہیں چاہتے، اپنے اپنے فرقے میں پڑے ہوئے ہیں، اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں کے آگے سر جھکا رہے ہیں، ان سے مانگ رہے ہیں، اللہ کی کتاب پر ظلم کر رہے ہیں، اس کو بنا سمجھے پڑھتے ہیں۔ گھر گھر میں دیکھ لیں ہم جا کے، صرف عربی پڑھتے ہیں، سمجھتے ہے ہی نہیں قرآن کو کہ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے۔ مسجدوں میں دیکھ لیں، گھروں میں دیکھ لیں، زیادہ تر آپ کو پبلک بنا سمجھے قرآن پڑھتی ہوئی ملے گی۔ تو ہوا کیا؟ اللہ کے نافرمان، اللہ کے باغی، اللہ کے غدار، ظالم قوم۔ جب اللہ کی نگاہ میں ظالم قوم ہو گئی، اگر ہم ایمان والے ہوتے تو ہم پر آج یہ ظالم مسلط کیوں ہوتے؟ چھوٹے چوروں پر بڑے چور حاوی ہوتے کہ نہیں؟ چھوٹے چوروں پر بڑے ڈکیت حاوی ہوتے ہیں۔ بھائی میں نے بہت لوگوں سے بات میں کرتا ہوں، دیکھو میں نے کتنے مسلمانوں سے بات کری۔ بلند شہر میں ایک بڑے میاں ہیں، ان کی موبلچنگ کری، اور دیکھ سکتے ہیں آپ کے انہیں جو ہے نوجوان لڑکے جو ان کے پوتوں کی عمر کے ہوں گے، اور وہ کس طرح سے ان کو مار رہے ہیں، پیٹ رہے ہیں۔ وہ انسان نہیں ہے، انسانی شکل میں جانور سے بھی بدتر بن چکے ہیں۔ جب وہ اتنا لحاظ نہیں ہے، چھوٹے بڑے کا ادب نہیں ہے، تو اپنے ماں باپ کی بے قدری کریں گے۔ تو کسی کے برا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ کسی کو برا سمجھے یا کسی کو برا کہے۔ اچھا انسان کبھی کسی کو برا نہیں کہے گا، وہ اپنے آپ کو برا کہے گا اور اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرے گا۔ تو میں نے دیکھا، میں بھی گیا تھا بلند شہر، تو میں نے دیکھا کہ ایک خاتون، ایک عورت مسلمان ٹمپو میں بیٹھی اور قرآن کا پارا ان کے ہاتھ میں لگ رہا، اسے پڑھتی ہوئی جا رہی۔ تو میں نے ان سے بڑے اچھا پیار سے انداز میں سمجھایا کہ قرآن کو سمجھ کے پڑھنا چاہیے، ایسے بھی ٹھیک ہے الحمدللہ پڑھیں، لیکن سمجھ کے پڑھیں۔ تو میں نے کون سی بری بات کہہ دی؟ وہ انہیں میری باتوں سے نفرت ہو گئی ہیں اور مجھ سے لڑنے کو تیار ہو گئی۔ تو میں نے غور کیا، ہاں من کا شیطان نے دھوکے میں ڈال رکھا ہے ہر دھرمی کی وجہ سے۔ تو بھئی جو قوم اللہ کی بات سننے اور سمجھنے کو تیار نہ ہو اور غلط راستے پہ چل رہے ہوں اور فرقوں میں بٹے ہوئے ہوں اور اپنے آپ کو بڑھیا سمجھ رہے ہوں، تو وہ قوم ظالم قوم ہے۔ اللہ تعالیٰ کسی پہ ظلم نہیں کرتا۔ یہ جو موب لنچنگ ہو رہی ہے، جو مسلمان جلیل ہو رہے ہیں، یہ بھئی ہمارے کرموں کا پھل ہے، کیونکہ ہم نے اللہ تعالیٰ کا پیغام دنیا میں نہیں پھیلایا، اللہ کی کتاب کا حق ادا نہیں کیا۔ جب ہم نے، آج جو لوگ ہم پر مسلط کر رکھے ہیں اللہ تعالیٰ نے، یہ اللہ کی بغیر مرضی کے پتہ بھی نہیں ہلتا، یاد رکھنا۔ تو اللہ نے کیا کیا؟ ہم نے ان لوگوں کو اسلام کا پیغام نہیں پہنچایا، ان کے بنانے والے مالک کا پیغام نہیں پہنچایا۔ آج ہم دیکھ لیں کتنے فرقے بنے ہوئے ہیں بھائی، ان سے کہتے ہیں بھائی غیر مسلمانوں تک اسلام کا پیغام پہنچا دو، لڑتے ہیں، وہ جھگڑتے ہیں، وہ راستہ ڈھونڈ لیتے ہیں، فوراً دلیل دے دیتے ہیں، سیدھی راہ کو کاٹ کر کے ٹیڑھی راہ پہ آ جاتے ہیں فوراً، اور دلیل دے دیتے ہیں۔ پہلے اپنوں کو سنبھال لیں میرے بھائی، یہ تیری دلیل اور تیری سوچ تجھے تباہ کر دے گی، برباد کر دے گی۔ تو دین نہیں ہے، شیطان کے دھوکے والے دین میں کود رہا ہے۔ یہ اللہ کی مرضی والا دین نہیں ہے، یہ تیری مرضی والا دین ہے، اور جو اپنی مرضی پہ چل کے جائے گا وہ دنیا میں بھی ذلیل ہوگا اور مرنے کے بعد بھی تباہ ہو جائے گا۔ حق اور سچ بات یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں ذمہ داری دی ہے۔ قرآن صرف ہمارے لیے نہیں ہے، پوری دنیا کے انسانوں کے لیے ہے۔ جس رب کو، جس اللہ کو آگے ہم نماز میں جھکتے ہیں، وہ اللہ صرف ہمارے ہی بنانے والا نہیں ہے، بلکہ پوری دنیا کے انسانوں کو بنانے والا ہے، اور اس کا سچا پیغام ہمارے پاس ہے۔ ہمیں یہ ذمہ داری دی ہے کہ ہم اس پیغام کو پوری دنیا میں پھیلائیں۔ جب ہم نے نہیں پھیلایا تو اللہ تعالیٰ نے ان ظالم لوگوں کو ہی، جو انسانی شکل میں سلطان بن چکے ہیں، ان کو ہمارے اوپر مسلط کر دیا۔ اب ایک اور قیمتی بات ہے، جو ظالم جرم کر رہے ہیں، موب لنچنگ کر رہے ہیں، وہ بھی اپنے دھرم کا نام لے کے کر رہے ہیں۔ اچھا غور کرنے کی بات ہے بھائی، ذرا سمجھیں بات کو ذرا اسے۔ وہ اپنے دھرم کا نام لے کر ظلم کر رہے ہیں، اس میں کیا حکمت ہے اللہ کی؟ اللہ تعالیٰ ادھر نیٹ کا زمانہ ہے، نیٹ کے دوارا، یوٹیوب کے دوارا، فیس بک کے دوارا اپنے سچے پیغام اسلام کے دین حق کو بھی ادھر سب کو دکھا رہا ہے۔ ذرا سمجھنا اللہ کی قدرت کیا ہے۔ ادھر اپنے سچے پیغام، اپنی بنائی ہوئی رچنا کے آدھار پر دین حق اسلام کو کا پیغام بھی دکھا رہا ہے، اس کی سچائی بھی لوگوں کو دکھا رہا ہے۔ ہاں، خاص طور پہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے ذریعے سے، اور بھی بہت سارے لوگ پھیلا رہے ہیں اسلام کو۔ اور ادھر کیا ہے اسلام؟
नरमी, अच्छाई, भलाई, धरती पर फसाद ना फैलाना, भलाई पे चलना, अच्छाई पे चलना। इधर अच्छाई का रास्ता अल्लाह ने दिखा रखा है आम तौर पे पूरी दुनिया में, और इधर जो ये लोग धर्म का नाम लेकर और जुल्म फैला रहे हैं, इनकी झूठे धर्म की बुराई को भी आम तौर पे हाईलाइट करके दिखा रहा है, ताकि जो गैर मुसलमान भाई हैं हमारे और जो मुसलमान बेचारे जो मुसलमानों में पैदा हुए, उन सब को एक सच्चाई दिखाई दे जाए कि सच्चा धर्म इस्लाम है, और ये धर्म के नाम पर जो जुल्म फैला रहे हैं ये लोग झूठे हैं, इंसान समझ जाए। जिनको अल्लाह की तलाश है उनको सीधा रास्ता दिखाई दे जाए कि सच क्या है और झूठ क्या है। और जिनकी ये मॉब लिंचिंग हो रही है और जो मुसलमान जलील हो रहे हैं, क्यों हो रहे हैं? क्योंकि इन्होंने अपनी मनमानी का दीन बना रखा है, फिरकेबाजी में बटे हुए हैं। अगर कोई गैर मुसलमान इनसे कोई सवाल पूछने लगे तो इनके बस की नहीं देना जवाब। ये अल्लाह का थप्पड़ है कि सच्चाई तो तेरे पास है मगर तूने समझी नहीं, इसलिए तू बुरे इंसान को जवाब न दे सका, तो फिर बुरा इंसान क्या करेगा? पीटेगा, मारेगा। जवाब क्यों नहीं दिया मेरी बात का? तो ये अल्लाह का थप्पड़ है कि तेरे पास मेरा कुरान है, उसे समझा क्यों नहीं? अपनी मनमानी पे चल रहा है? अपनी मर्जी का दीन बना रखा है दीन। मेरी मर्जी क्यों नहीं जानता? मेरा जो हुक्म है उसे पूरा क्यों नहीं करता? हाँ, सबसे बड़ा हुक्म क्या है? नबी की सबसे बड़ी सुन्नत क्या है कि दुनिया के हर इंसान तक अल्लाह का सच्चा पैगाम पहुंचाना। अब पहुंचाएगा तो वो जब पहले खुद समझेगा सच्चाई को। खुद समझने को तैयार नहीं है इंसान, अपनी अपनी मर्जी के बना रखे हैं फिरके, अपनी मनमानी का दीन बना रखा है लोगों ने, उसी को सही समझ रहे हैं, दुनिया में अपने मगन हैं, दुनिया परस्ती में लीन है। दिखने में मुसलमान हैं, अंदर से खोखले हैं, दाढ़ी टोपी सब कुछ दिखाई दे रहा है दिखने में, तो अंदर से जो है मुर्दा हैं, ईमान की रूह नहीं है, ईमान की रूह निकल चुकी है मेरे भाइयों। इसीलिए हम जलील हो रहे हैं, इसीलिए चारों तरफ जलील हो रहे हैं। तो अल्लाह ताला उनके झूठे धर्म को भी, जो अपने धर्म का नाम लेकर जुल्म जास्ती फैला रहे हैं, उसको भी हाईलाइट कर रहा है कि ये धर्म नहीं है, बुराई है, पहचानो शैतान का धोखा है ये। उसको भी अल्लाह ताला सबको हाईलाइट कर रहा है, दिखा रहा है। और इस्लाम का जो दीन हक का पैगाम है उसको भी दिखा रहा है, ताकि जो मेरे बंदे मेरी खोज करें उनको राह दिख जाए, मिल जाए। और फिर अल्लाह ताला दुनिया की जगह जगह खित्तों में से, चाहे वो किसी भी धर्म में पैदा हुआ हो इंसान, जिसको सच्चाई की तलाश है, जो अल्लाह की बंद से खोज कर रहा है, उसको अल्लाह ताला दीन हक का रास्ता दिखाएगा और फिर उनको खड़ा करेगा बुराई को मिटाने के लिए। और जो कौम अपनी मनमानी कर रही है आज मुसलमानों में से, फिर कौम बटे हुए हैं, अल्लाह की सच्ची बात समझने को और सुनने को तैयार नहीं है, अल्लाह उसको जलील करेगा, जलील करेगा, जब तक कि वो अल्लाह की तरफ लौट न जाएंगे। लौटने से मतलब क्या है? उसकी सच्चाई की तहकीक करो, उसको पहचानो, उसका अधिकार उसको दो, उसके साथ किसी को शरीक ना करो। मरने से पहले, इससे पहले अल्लाह ताला मौत देकर हमें अपनी तरफ लौटाए, हम पहले ही लौट जाएं अल्लाह की तरफ। दुनिया की मोहब्बत छोड़ो, अरे ज़िंदगी बेकार है, अल्लाह की तरफ ध्यान लगाओ, ईमान को बनाओ। छोड़ने से क्या मतलब है? छोड़ने से मतलब ये नहीं दुनिया छोड़ के भाग जाओ, नहीं मेरे भाई, दुनिया में रहो, मगर दुनिया की किसी चीज़ से दिल ना लगाओ, दिल में ना अटकाओ उसको, क्योंकि जब मौत आएगी तो हमें अकेले अल्लाह की तरफ सब कुछ छोड़ करके लौटना है। तो दिल अल्लाह से लगा लें, दुनिया में बेशक रहें, कमाएं भी, सब कुछ करें, मगर दुनिया में रहकर अल्लाह को राज़ी करें, दिल में अल्लाह की मोहब्बत बसाएं। अल्लाह की मोहब्बत से ऊपर दुनिया की किसी भी चीज़ की मोहब्बत हावी ना हो जाए, अल्लाह की मोहब्बत सबसे ऊपर रहे। अब देखिए, शैतान की भी अपनी दावत है, एक याद रखें, शैतान भी गलत बातें इंसान के दिमाग में, दिल में फूंकता है। तो जो हमारे गैर मुसलमान भाई हैं, उनके अंदर इस्लाम के ख़िलाफ़ बहुत जहर भर रखा है, मुसलमानों के ख़िलाफ़ बहुत जहर भर रखा है। अब उसकी टक्कर पे हमें दीन हक़ को पेश करना चाहिए, उनके सवालों का जवाब देना चाहिए हम, ताकि वो सच्चाई को समझ सकें। ऐसे मुझे दो लोग मिले थे जो बहुत कट्टर हिंदूवाद थे, बहुत गलत जहन के लोग थे, नफ़रत करने वाले मुसलमानों से। तो हम सफ़र कर रहे थे, तो उन्होंने मुझसे सवाल किए और मैंने उन्हें फटाफट जवाब दिए, और सही जवाब दिए। जबकि सवाल कर रहे थे नफ़रत से, वो नफ़रत थी उनके दिल दिमाग में। जब मैंने उनके सवालों के जवाब दिए तो वो मुझसे मोहब्बत करने लगे और मेरी बात को समझे। तो अल्लाह की मदद से जो उनके दिमागों में नफ़रत थी हैं मुसलमानों के ख़िलाफ़, यानी दाढ़ी टोपी के ख़िलाफ़, जब मैंने उन्हें जवाब दिए तो उनके दिल में मेरे लिए मोहब्बत पैदा हो गई, क्योंकि मैंने अल्लाह का जो दीन है उन तक पहुंचाया, उनको सही बात समझाई। मैंने क्यों समझा दी?
क्योंकि मैं इस्लाम की और हर धर्म की तहकीक करता हूँ, सच्चाई का पता लगाता हूँ और जो इस्लाम जो सच्चा है पूरी दुनिया में उसका पैगाम लोगों तक पहुँचाता हूँ। मैं सच्चाई को जानने के लिए मेहनत करता हूँ, अल्लाह की खोज में मेहनत करता हूँ, इसलिए मैंने जवाब दे दिए। अब जो लोग अपने अपने फिरके में बंधे हुए हैं भाई, वो जानते ही नहीं है अलिफ बेते किसको कैसे दावत देनी है, किसी गैर मुसलमान भाई को कैसे जवाब देना है, कैसे संतुष्ट करना है उसे। तो जब हम इल्म हासिल करेंगे, अल्लाह की खोज करेंगे, सच्चाई को समझेंगे, दीन हक़ को समझेंगे, तो उससे उसका गैर मुसलमान भाइयों तक पहुंचाएंगे, उन्हें उनके सवाल का जवाब देंगे, तो इससे अमन शांति कायम होगी, फसाद रुकेगा। तो हम दुनिया में इसलिए जलील हैं क्योंकि हमने अल्लाह का जो हुक्म है वो पूरा नहीं किया, अल्लाह के दीन को नहीं फैलाया, उससे फ्रॉडबाजी की, हम दुनिया परस्ती में लग गए। और याद रखना, आज भी जुल्म को मिटाने का एक ही तरीका है कि अल्लाह के कुरान को लेकर खड़े हो जाओ, अल्लाह के कुरान को लेकर खड़े हो जाओ, नबी की ज़िंदगी लोगों तक पहुँचाओ, उनको दीन हक़ बताओ, तब तो जुल्म से बच सकते हो भाई। हाँ, अन्य वरना आप देख नहीं रहे, लोग कहते हैं साहब मोदी ने कर दिया, फलाने ने कर दिया। नहीं मेरे भाई, किसी इंसान के बस में नहीं है। जगह जगह लोगों को जो है बेरोज़गारी फैल जाए, ज़िंदगी में तंगी आ जाए, लोगों की ज़िंदगी तंग हो जाए, बीमारी के नाम पर इतनी सारी मौतें हों, दुनिया में हलचल मच जाए, लोग दुखी हो जाएं, लोग परेशान हो जाएं, किसी इंसान के बस में नहीं है मेरे भाई। याद रखना, ये दुनिया अल्लाह की है, उसे सब पता है मेरी मखलूक कहाँ कहाँ बसी हुई है। हाँ, तो वो अजाब भेजता है, अपनी सज़ा भेजता है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि दुनिया परस्ती में लोग किस तरह से मगन थे, अल्लाह की तरफ से भूले हुए, उसको भटके हुए उससे। तो अल्लाह की तरफ से ये सज़ा आई, क्या आई कि हमारी ज़िंदगी में जो है सब नोटबंदी, कभी जो है GST, और कभी तुम्हारा जो है लॉकडाउन है, कभी बीमारी, कभी कुछ। ये क्या है कि हर इंसान की ज़िंदगी जो है अल्लाह ताला बखेर रहा है, ताकि वो दुनिया पर से ध्यान हटाए और जीवन के असल मकसद पर गौर करे कि दुनिया धोखा है, असल मकसद असल जीवन मौत के बाद है, ताकि दुनिया में जो अल्लाह के आदेश हैं इंसान की रचना के आधार पर, इस्लाम के अंदर, कुरान के अंदर, उस पर लोग गौर करें। तो याद रखना, मुसलमानों के हालात उस वक्त तक सही नहीं होंगे। जुल्म को मिटाने का, जुल्म के सामने खड़ा होकर उसका मुकाबला करने का रास्ता सिर्फ यही है कि अल्लाह की किताब को लेकर खड़े हो जाओ और सच्चाई लोगों को बताओ, तब जुल्म और बुराई मिटेगी मेरे भाई। क्योंकि ये दुनिया अल्लाह की है, अला कुल्ली शैइन कदीर, हर चीज़ पर उसका कब्जा, ताकत और कंट्रोल है। वही दिलों को फेरने वाला है, वही निगाहों को फेरने वाला है, वही अकल को फेरने वाला है। तो जुल्म से जंग करने का तरीका क्या है कि अल्लाह की किताब को लेकर खड़े हो जाएं, बुराई का जवाब भलाई से दें, कुरान के द्वारा कुरान का पैगाम लोगों तक पहुंचाएं कि देखो लोगों, तुम्हारे बनाने वाले का सच्ची किताब ये है, इस पर गौर करो, इसको समझो, इसको पढ़ो। कुरान का पैगाम लोगों को समझाएं हम। तो बेशक अल्लाह ताला ही जुल्म को मिटाता है, इंसान के बस में नहीं है, वो जुल्म को मिटाएगा, अमन शांति लाएगा। तो भी मुसलमान का मतलब यही है कि खुद सच्चाई पर चले और सच्चाई को फैलाए, इस्लाम के कानून पर चले और उसे दुनिया में फैलाए। वैसे मुसलमान का मतलब क्या है, इस पर हमारी बहुत सारी वीडियो हैं। मैं बार बार कहता हूं कि अभी हमारे चैनल के अंदर जाकर के एक एक करके सभी वीडियो देखें और सुनें, ताकि जल्दी से जल्दी अंधकार से निकल के आ सकें, बाहर आ सकें और जीवन का असल मकसद जान सकें। भाई ज्ञान कोई दवाई की पुड़िया तो है नहीं, ज्ञान कोई दवाई की पुड़िया तो है नहीं, मैं आपको पिला दूँ आपको आ जाएगा। ज्ञान तो भाई धीरे धीरे सीखना पड़ेगा। जितना आप ज्ञान समझोगे और सीखोगे, उतना ही अंधकार से निकलोगे, रोशनी में आओगे और सही राह को पाओगे और मरने से पहले मौत के बाद की ज़िंदगी के होश में आ जाओगे। तो भाई याद रखें, शैतान का कुरान मजीद में जिक्र है, शैतान इंसान के मन के ख्याल पर कब्जा करता है। याद रखना, जगह जगह ऐसे लोग बैठे हुए हैं इंसानी शक्ल में, शैतान, जो दिखने में तो इंसान है मगर वो शैतान है, जो मुसलसल नई नौजवान नस्ल को फसाद फैलाने के लिए, जुल्म फैलाने के लिए भड़का रहे हैं। जैसे कि आपने नाम सुना होगा नरसिंह आनंद सरस्वती, ये इंसानी शक्ल में शैतान है, दिखने में तुम्हें इंसान दिखाई देता है मगर ये शैतान है, इसके कर्मों से जांच करो। ये हमारा भाई धरती पर लोगों को भड़का रहा है। नौजवान नस्ल जो दुनिया में अभी नए नए इंसान आए हैं, नए नए बच्चे आए हैं, नई नई आत्माएं आई हैं, रूहें आई हैं, इन्होंने ईश्वरी रचना पर चलने में लापरवाही की, इसलिए शैतान ने इनको लपक लिया, शैतान इन पर सवार हो गया। इन्हें कोई होश नहीं ज़िंदगी का कि हमारा मालिक है जो हमारा इम्तिहान ले रहा है, टेस्ट ले रहा है।
जीवन का हमें समय दे दिया है, उसके कब्जे में हमारी जान है। जब चाहे जब उठा लेगा मौत देकर और हमें नरक में दाखिल करेगा, हमें जुल्म करने पर सज़ा देगा। इन्हें कोई होश नहीं ज़िंदगी का। शैतान ने सच्चाई से अंधा कर दिया है, और जो शैतान इंसानी शक्ल में बैठे हुए हैं वो भड़का रहे हैं ऐसे लोगों को, और जगह जगह ये मॉब लिंचिंग कर रहे हैं, फसाद फैला रहे हैं। और जो मुसलमान अल्लाह के दीन से हट चुके हैं, कट चुके हैं, भटक चुके हैं, उन पर जुल्म जास्ती हो रही है। तो मुसलमानों को भी अपने कर्मों की सज़ा मिल रही है। ये सज़ा तो दुनिया में है, याद रखें। अगर अल्लाह की तरफ ना लौटे मौत से पहले तो मरने के बाद दर्दनाक सज़ा है मेरे भाइयों, मौत के बाद की ज़िंदगी में। क्यों? क्योंकि नाम तुम दावा करते हो सच्चाई का, कहते हो अपने आप को मुस्लिम, और तुम अल्लाह के साथ फ्रॉडबाजी करते हो, चिटिंगबाजी करते हो, उसके हुक्मों को जानने की कोशिश नहीं करते। अपनी मनमानी का दीन बना रखा है तुमने, अपनी मनमानी का तुमने धर्म बना रखा है। तुम फिरकों में बटे हुए हो। अल्लाह के हुक्म तो जब पूरा करोगे जब पहले समझोगे। समझने को तैयार नहीं, अरे समझेगा तो जब सुनने को तैयार हो, सुनने को भी तैयार नहीं है लोग। अब बताओ, जिस मालिक ने जीवन दिया, खिला रहा है, पिला रहा है, उसके नाकदरे साबित हो रहे हैं कि ना शुक्रे? तो ईमानदारी से बताओ भाई, एक कुत्ते को भी निवाला गिरोगे रोटी का, वो भी उसकी आंखों में भी एहसान का मादा होगा। और इंसान, तू कितना गिर गया, तुझे अल्लाह ने पैदा किया, तुझे खिला रहा है, पिला रहा है, तू उसकी बात सुनने को तैयार नहीं है। तू जो अपने मनमानी का धर्म बनाए बैठा है उसी पर चल रहा है। तुझे कन्फ्यूजन नहीं है कि मैं धोखे में चल रहा हूँ? क्यों? क्योंकि दुनिया में लीन है। तो अल्लाह का नाशुक्रा है। तो अल्लाह की तरफ बढ़ना ही नहीं चाहता, अल्लाह की खोज करना ही नहीं चाहता, तू उसे राज़ी करना ही नहीं चाहता। जो तेरा दीन है वो तेरी मनमानी का दीन है। तू अगर अल्लाह का एहसान मानना चाहता तो तू मोहताज बनकर डर कर उसकी खोज करता, जीवन के मकसद पे गौर करता। तू अपनी आंखों से रात दिन मरते हुए देखता है लोगों को, तू गौर करता कि मेरी ज़िंदगी की भी ज़मानत नहीं है, मैं भी कभी भी मर सकता हूँ। अल्लाह से डरता, उसकी खोज करता, तो वो तुझे ज़रूर राह दिखाता। आज तू धोखे वाले दीन को अल्लाह का दीन समझ रहा है। दीनदारी की आड़ में चल रही है दुनियादारी। मेन मकसद दुनिया कमाने का है, दुनिया बटोरने का है। दीन का तो बस पीछे का चीज़ है दीन तो भाई। तो भाई, मैं जो भी हमारे मुसलमान भाई या गैर मुसलमान भाई मेरी बात सुन रहे हैं, मुसलमानों से मैं कहता हूँ कि मेरे भाइयों, अल्लाह की तरफ लौटो। पहचानो अपने आप को कि अगर हम सच्चे दीन पे होते तो हम जलील ना होते। कुरान झूठा नहीं है अल्लाह का। अगर हम सच्चे ईमान वाले होते तो हम दुनिया में जलील नहीं होते। इसलिए हम धोखा खा रहे हैं। अल्लाह की तरफ लौटें, उसकी सच्चाई की तहकीक करें, दीन हक़ की तहकीक करें। और जो गैर मुसलमान भाई हैं, मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करता हूँ कि सबका इम्तिहान चल रहा है। देखो, सबका मालिक एक है और उसका दीन हक़ इस्लाम है। इसको कबूल कर लो, इसको मान लो। जीवन का अगले पल का भी भरोसा नहीं है। अगर मौत ऐसी हालत में आ गई उसकी नाफरमानी करते हुए, तो मेरे भाई, मरने के बाद नरक की आग में हमेशा के लिए तबाह हो जाएंगे और कोई बचा नहीं पाएगा। इस्लाम के ईश्वर के धार्मिक कानून को कबूल कर लें, इसे मान लें, इसके दायरे में आ जाएं, अल्लाह की रहमत की छाया में आ जाएं, अपने बनाने वाले की शरण में आ जाएं, बुराई को छोड़ दें, सच्चाई पे आ जाएं, अल्लाह को राज़ी करें कुरान के द्वारा अपने कर्मों को बदल कर। ये सारी दुनिया बेवफा है। जब मौत आएगी, कोई हमारी मौत से हमें बचा नहीं सकता। चाहे हमारे बीवी हों, बच्चे हों, दुनिया में कोई भी हो, जिनके चक्कर में आज हम बहकाए में आ रहे हैं, अपने मालिक को छोड़े बैठे हैं, कोई हमें बचा नहीं पाएगा। हमें अपने मालिक की तरफ मरने के बाद अकेले लौटना है, अपने कर्मों का अकेले जवाब देना है। मरने के बाद कोई किसी का जिम्मेदार नहीं होगा। जिसने जो किया है उसे भरना पड़ेगा। सब यहाँ अपने मालिक को राज़ी करने के लिए आए हैं, चाहे कोई भी इंसान हो, चाहे किसी धर्म से हो। तो मेरे भाई, अपने मालिक को राज़ी करें। उसको राज़ी करने के लिए पहले उसका ज्ञान हासिल करें, सच्चाई की तहकीक करें। सच्चाई की तहकीक करने के लिए आप हमारे चैनल के अंदर जा करके एक एक करके सभी वीडियो देखें और सुनें, ताकि जल्दी से जल्दी आप अंधकार से निकल कर रोशनी में आएँ। मतलब भाई, बार बार इसी बात कहता हूँ। अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला मेरे कहने सुनने से लोगों को हिदायत अता फरमा, सच्चा रास्ता दिखा, अंधेरे से निकाल कर लोगों को रोशनी में ले आ। अब जो कोशिश और मेहनत करेगा, अल्लाह ताला उसको रोशनी में ले आएगा। तो भी मैं उम्मीद करता हूँ कि सवाल का जवाब हो गया। इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सभी सुनने वालों पर अल्लाह ताला की सलामती हो, रहमत हो, कृपा हो, दया हो।